वो चीजें जो मर्द को औरत में अट्रैक्टिव बनाती हैं वही चीजें औरत में मर्द को अनअट्रैक्टिव बनाती हैं। जो चीजें मर्द की ट्रेड्स हैं, जो मर्द की क्वालिटी हैं, अगर वो क्वालिटी किसी औरत के अंदर आ जाए तो वो औरत मर्द के लिए हाईली अनअट्रैक्टिव हो जाती है। अक्सर होता है ना कि आपने देखा होगा कि औरतें पैसा तो बहुत कमा रही हैं, फाइनेंशियली तो बहुत हाई फाई हैं, कॉन्फिडेंस तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन उनके साथ जो मर्द होगा वो कोई आप बिल्ला जी आप बिल्कुल मम्मी डैडी जी आप बिल्कुल जनानी जी फेरे होएगा। यानी ऐसे मर्द जो वीक होते हैं, जो बिल्कुल उनके अंदर कोई ट्रेट्स नहीं होते, ऐसे मर्द ऐसी स्ट्रॉन्ग खवातीन के आगे अट्रैक्टिव फील करते हैं। फीमेल जो है कि औरतों वाली जो क्वालिटीज़ हैं उनको साइड पे रख के मर्दों वाली क्वालिटीज़ अपना लेंगी। यानी वो मर्दों की तरह स्ट्रॉन्ग हों, मर्दों की तरह बिहेव करें, मर्दों की तरह मसल बनाएं, मर्दों की तरह अपनी एक्टिविटी परफॉर्म करें। तो क्या होगा, उसका रिजल्ट ये होगा कि जो हाई वैल्यूड मर्द हैं वो उनके अंदर बिल्कुल भी अट्रैक्शन फील नहीं करेंगे। इसी तरह होता है कि आप अक्सर जो ख़वातीन होती हैं वो घर में देखती हैं कि हमारा ब्रदर, हमारे पेरेंट्स, हमारे जो जितने भी मर्द हैं, क्योंकि वो फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हैं, क्योंकि वो पैसा कमाते हैं, इसलिए उनकी इज्जत हमारी सोसाइटी के अंदर, लोगों के अंदर, घर के अंदर ज़्यादा है, प्रोटोकॉल ज़्यादा मिलता है। तो वो उस चीज़ को पिक करके उसी रेस के अंदर लग जाती हैं और वो उसी तरह ही पैसे कमाना शुरू कर देती हैं, उसी तरह ही सारा कुछ करना शुरू कर दी, जो कि अच्छी बात है। लेकिन फिर वो एक्सपेक्ट करती हैं कि हमें अब मर्दों वाला प्रोटोकॉल दिया जाए। जैसे हमारे भाई को इज्जत दे रही है उसकी बीवी, इसी तरह हमारा जो मर्द है वो अपनी बीवी को उसी तरह से ही प्रोटोकॉल दे। वहाँ पर उनकी जो अट्रैक्टिवनेस है वो ख़त्म हो जाती है और वो अपनी जो हीरो और मर्द बनने की जो अपनी स्पेस है वो कहीं किसी और औरत से पूरा करना शुरू कर देगा। कुड़ियां चाहिए होंगे ऐसे लोग जो प्रोवाइड करें, जो उनको सिक्योर करें, जो उनको प्रोटेक्ट करें। ये तीन क्वालिटीज मर्द की हैं। मर्द का काम है प्रोटेक्ट करना, प्रोवाइड करना, सिक्योर करना। अगर आपका मर्द प्रोटेक्ट नहीं कर सकता, प्रोवाइड नहीं कर सकता, सिक्योर नहीं कर सकता, ऐसे मर्द की घर के अंदर कोई इज्जत नहीं होती। और ऐसी औरत जो कि प्रोटेक्ट करना शुरू कर दे, प्रोवाइड करना शुरू कर दे, सिक्योर करना शुरू कर दे, ऐसी औरत को मर्द बिल्कुल अट्रैक्शन फील नहीं करते। होता है ना, आपकी औरतें कहती हैं यार ए जरा चक के मैनू फड़ाइयो ना जरा प्लीज, हालांकि वो बिल्कुल पकड़ सकती होती है, लेकिन वो अपने मर्द को कहती हैं, अपनी वल्नरेबिलिटी शो करती हैं कि यार थोड़ा जा फड़ाइयो ना मैनू, यार मुझे डर लगता है, मुझे ये लगता है। यानी उसको, मर्द को उसकी नीड फील कराते हैं। उसका जो गैप है ना, मर्द का जो स्पेस होती है वो स्पेस क्रिएट करती है उसके लिए। और मर्द वो ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं ऐसे लड़कियों में जो कि अपनी जो उनकी फीमेल ट्रेट्स हैं उनको जो जब शो करती हैं, मर्द ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं। पैसा कमाना औरत के लिए कोई मसला नहीं है, औरत को कमाना चाहिए, अपनी मर्द की हेल्प भी करनी चाहिए। फाइनेंशियल एजुकेशन भी बहुत ज़रूरी है, फाइनेंशियल पैसा कमाना भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर आप ये करके आप फिर मर्दों वाले ट्रेट आप एक्सपेक्ट करें कि अब मर्द हमारे हमें प्रोटोकॉल दें, अब मर्द हमारे पीछे पीछे पेरे, अब मर्द हमारे टांगे दबाए हैं। बंदा गया घर जाके नौकरी करके आया तो बुढ़ी दी टंगा दबा, कोई बुराई नहीं है, बिल्कुल दबानी चाहिए, कोई मसला नहीं है। लेकिन रोज़ नहीं, बंदे को उसका किंग वाला प्रोटोकॉल बड़ा ज़रूरी है। अगर आप नहीं दे रहे तो वही मर्द आपका जो घर में बैठा है उन्हें कई होर जनानी, मैं तुहानू दस रहा एक दो रखी, तुहाडे सामने शरीफ बनया फिरेगा बिल्कुल बाबू, बाहर जाके उन्हें एक दो जनानियां हो रखी होनी हैं जिथे जाके वो अपना प्रोटोकॉल पूरा कर रहा होगा। वो जो मर्द वाली स्पेस है, देखो मेरी बात सुनो, मर्द और फीमेल इनकी दोनों की एक स्पेस होती है इस रिलेशनशिप के अंदर। अगर वो स्पेस मिसिंग है, यानी जो फीमेल है वो मर्द को उसकी स्पेस नहीं दे रही, तो उससे क्या होगा, मर्द फौरन से उस औरत में अट्रैक्शन फील नहीं करेगा और साइड पे हो जाएगा। और अगर और मर्द की लाइफ में जो औरत की स्पेस, अगर वो औरत को उसकी स्पेस नहीं दे रहा, तो जैसे मैं उसको प्रोवाइड नहीं कर रहा, प्रोटेक्ट नहीं कर रहा, सिक्योर नहीं कर रहा, उसकी जो फीमेल जो उसकी जो मर्दानगी वाली ट्रेट्स हैं वो शो करके औरत को एक उसकी स्पेस स्पेसिफिक नहीं दे रहा, तो औरत ऐसे मर्दों से बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट हो जाएगी, बाहर देखना शुरू कर देगी। तो आप अपनी फाइनेंशियल फ्रीडम, अपनी एजुकेशन, अपनी सारा कुछ आप बनाएं, आप वो आपके लिए ज़रूरी है, आप हेल्प करें, कोई मसला नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ अपनी फीमेल ट्रेट्स जो हैं वो उसको लाजमी मेंटेन रखें। जो अपने मर्द को आप उठा सकती हैं ना, आप कहें नहीं यार आप प्लीज़ उठा दो, मुझसे नहीं उठाया जा रहा। बाहर जा सकते, नहीं नहीं मुझे बड़ा डर लगता है, तुम मेरे साथ चलो। छोटी छोटी चीज़ों में उसकी नीड क्रिएट करें ताकि उससे फील हो कि मेरी घर के अंदर ज़रूरत है। जब मर्द को फील होता है ना कि मेरी ज़रूरत है इस औरत को, इसको मेरी ज़रूरत है डिफरेंट चीज़ों में, ये साइकोलॉजिकली मर्द को उस औरत के अंदर डीप लेवल पे उसका कनेक्शन बिल्ड कर देता है। क्योंकि मर्दों को ना एक बच्ची चाहिए होती है उसको सिक्योर करना, प्रोवाइड करना, प्रोटेक्ट करने के लिए, और वो ज़्यादा अट्रैक्शन उसके अंदर फील होती है। अब क्वेश्चन ये है कि अच्छा
تو یہ سارا کچھ ہے کہ مردوں نے فائنینشلی دیکھنا ہے, رسپانسبلٹی ہے ان کی مردوں کی. تو پھر کیا شادی جو ہے یہ لڑکیوں کو امیر لڑکوں سے, پیسے والے لڑکوں سے کرنی چاہیے, یا شادی لڑکیوں کو کسی بھی لڑکے سے کرنی چاہیے پیسے دے کے؟ میرا خیال ہے اس میں دو آسپیکٹ ہیں بڑے ہی امپورٹنٹ ہے جس کو میں اکثر سوچتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ جب لڑکے کی کوالٹیز تو دیکھنی چاہیے. پہلی نمبر 1, کیا وہ پروٹیکٹ کر سکتا ہے آپ کو, کیا وہ آپ کو پرووائڈ کر سکتا ہے. پرووائڈ مین آپ کے فوڈ, آپ کا گھر, آپ کی جو بیسک نیڈ ہے, جو بھی جس لیول پہ آپ کی نیڈ ہے. ہو سکتا ہے آپ کی نیڈ جو ہے وہ 1 لاکھ پہ سیٹ ہو سکتا ہے آپ کی نیڈ 15,000 پہ سیٹ ہو سکتا ہے آپ کی نیڈ 5 لاکھ پہ سیٹ ہو. آپ کی جو بھی نیڈ ہے, کیا وہ لڑکا ان نیڈز کو پوری کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا؟ اگر وہ کر سکتا ہے تو پھر آپ ضرور کریں. پھر وہ چاہے میڈیم لیول پہ آتا ہے, آپ اس سے ضرور کریں کیونکہ آپ کی نیڈ پوری ہو رہی ہے. کیا وہ آپ کو پروٹیکٹ کر سکتا ہے؟ اگر کر سکتا ہے تو پھر آپ ضرور کریں. کیا وہ آپ کو سکیور کر سکتا ہے سوسائٹی سے, یا ہمیں بالکل زنانہ جو ہے, اگر یہ چیز پوری, تینوں چیزیں پوری ہو رہی ہیں تو پھر ایسے لڑکے سے شادی کرنی چاہیے. تو obviously اس کے اندر یہ ضرور چیز آ جاتی ہے کہ وہ فائنینشلی لڑکوں کا دیکھا جاتا ہے. تو اسی جتنا مرضی کہہ لو کہ لڑکیاں نہیں, لڑکیوں کو دیکھنا چاہیے کہ اس کی نیڈ وہ پوری کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. اگر ہو رہی ہے تو پھر ٹھیک ہے. پھر کویسچن یہ ہے کہ کیا مردوں کو فیمیل میل پیسے کے لیے شادی کرنی چاہیے؟ بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ اگر آپ نے اور لڑکی میں پیسے کے لیے آپ نے شادی کر لی ہے, اس کا مطلب ہے کہ آپ وقتی طور پہ تو آپ کو لگے گا, فائنینشیل کیلکولیشن مرد فورم مارتے ہیں نا, وقتی طور پہ تو آپ کو لگے گا کہ بہت زیادہ آپ آگے جا رہے ہیں, یار فٹافٹ اتنا پیسہ آ رہا, فٹافٹ فیملی آگے جا رہی. لیکن لانگ ٹرم میں آپ سیف فیل نہیں کرو گے, آپ کو مردانگی دکھانے کا موقع کم ملے گا. اکثر لڑکیاں, ایسی لڑکیاں بہت اچھی بھی ہوتی ہیں, ضروری نہیں کہ وہ ساری جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے وہ ایک جیسی ہوتی ہیں, لیکن کچھ لڑکیوں نے آج کل ایک ٹرینڈ سا بن گیا سوشل میڈیا کو دیکھ کے, ڈفرینٹ چیزوں کو دیکھ کے, کہ وہ اپنی جو فیمیل سائیکولوجی ہے نا اس کو پلے نہیں کری ہوتی, بلکہ فیمیل کے اندر ہی مرد ہوتا ہے. میری بات سمجھیں, جو اسی وجہ سے ایسی عورتوں کے ساتھ پھر بندہ خوش نہیں رہ سکتا. تو مرد کو دیکھنا چاہیے کہ کیا اس کے اندر فیمنسٹ ٹریٹس ہیں, کیا اس کے اندر لوئلٹی ہے, کیا اس لڑکی کے اندر جو ہے وہ میری جو مجھے نیڈ ہے, جو میری انرجیز ہیں وہ میچ ہو رہی کہ نہیں ہو رہی. زندگی کے اندر نا بہت ضروری ہے وہ فنڈامنٹل لیول پہ. اگر آپ دیکھیں تو جو خوبصورتی ہے نا, 1 2 3 ماہ ہی رہتی ہے. 1 2 3 ماہ کے بعد اس کا, یا 1 2 3 کے بعد جو خوبصورتی کا جو وہ ہے نا دائرہ, وہ سائڈ پہ ہو جاتا ہے. تو رہتا کیا ہے, رہتا صرف ہے انرجیز. اگر 2 بندوں کی آپس میں انرجیز میچ کر رہی ہیں وہ بہت لانگ ٹرم چلتی ہیں بجائے کہ شکل کے. اس لیے آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ 2 جوڑے ہوتے ہیں, دونوں ہی بہت خوبصورت ہوتے ہیں, دونوں ہی بہت زبردست ہوتے ہیں, لیکن ان کے اندر سیپریشن ہوئی ہوتی ہے, ان کے اندر کوئی انرجیز میچ نہیں ہوئی. دیکھنے والا کہتا ہے یار بڑا خوبصورت کپل ہے, لیکن اصل میں ان کا ریلیشن شپ بریک آؤٹ ہوا ہوتا ہے. تو اگر آپ کی انرجی, چاہے شکل اچھی نہیں بھی ہے, اگر آپ کی انرجیز میچ کر رہی ہیں, انرجیز مین کہ دیکھو اندر سے جو بندہ ہے وہ بھرا ہوا ہے کہ خالی ہے. کئی دفعہ ہوتا نا کہ بوتل بالکل ایپ جی بوتل ہے ایپ بالکل بھری ہوئی ہے, یا اندر پانی نہیں ہے گا, یا بالکل خالی ہے. کئی لوگ ہوتے ہیں پرسنالٹی وائز دیکھنے میں تو بڑے اچھے لگتے ہیں, لیکن جیسے یہ منہ کھولتے ہیں ان کا پتہ چل جائے یار بندہ اندر سے خالی ہے. تو جو خالی لوگ ہیں نا ان کے ساتھ آپ کی زندگی بھی خالی گزرتی ہے, اور جو لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اندر سے بھرے ہوتے ہیں نا وہ آپ کی زندگی کو بھی بھر کے رکھتے ہیں. میں یہی آپ کو بتا رہا تھا نا کہ جو ایسا بندہ جو ہر چیز ہی دوسرے کو قربان کر رہا ہے, یہ بندہ بھی ٹھیک نہیں ہے. وہ اس لیے کہ جس کے اندر جو ہے, میری بات ذرا بڑے غور سے سننا, اگر وہ بندہ اندر سے خالی ہے تو وہ کسی کو بھی کیا دے گا, کچھ بھی نہیں دے گا, گلاں باتیں ہی مارے گا, کچھ بھی نہیں دے گا. بندے کو اندر سے بھرا ہونا چاہیے. اگر اس کے اندر اپنے لیے پیار نہیں ہے تو وہ کسی کو کیا پیار دے گا. اپنے اندر پیار بھرا ہوگا تو پھر وہ بانٹے گا نا. جیسے سورج ہے, روشنی دیتا ہے نا سورج, تو روشنی اس کے اندر ہے, روشنی تو باہر دیتا ہے نا زمین کو, چاند کو, تاروں. اگر اس کے اندر ہی روشنی نہ ہو سورج کے اندر تو کیا ہو, ڈیفینیٹلی ہر چیز بجھ جائے, کیونکہ وہ روشنی نہیں دے سکتا. پھر گلاں باتیں تو سورج رہ گیا نا. اسی طرح یہ چیزیں اپنے لائف کے اندر بہت دیکھو. اور عورتوں کو مردوں والے ٹریٹس بالکل نہیں اڈاپٹ کرنے چاہیے. چاہے پیسہ کماؤ سیپریٹ رکھو, لیکن اپنے فیمیل ٹریٹ جو چیزیں ہیں وہ کنٹینیو رکھو, وہ حرکتیں کنٹینیو رکھو. اور اسی طرح مردوں کو عورتوں والی حرکتیں بالکل نہیں کرنی چاہیے. آپ چاہے گھر کے کام کرو, ہیلپ کرو, رسپیکٹ کرو, وہ ایک سیپریٹ چیز ہے, لیکن اپنی جو مردوں والے ٹریٹ پرووائڈ, پروٹیکٹ اینڈ سیکیور, یہ آپ نے اپنا لازمی دینا. اپنا بہت سا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ.